बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। देखिए, सुप्रीम कोर्ट के रजिस्ट्रार, हमने रजिस्ट्रार साहब को ये बताया कि इससे ज़्यादा तज़हीक हुकूमत जो है सुप्रीम कोर्ट की नहीं कर सकती जो इन्होंने कर गुज़री है। इसमें इमरान खान की सेहत और उनकी ज़िंदगी से ये माख़ज़ थी, ये दरख्वास्त जो है हमारी, और ये रिलीफ भी जो हाई कोर्ट ने दी थी, ये उनका हक़ था कि उनकी ज़िंदगी के जो जिस कदर भी उनका हिफाजत की जा सकती है उनको मुयस्सर है, जो आइनी तौर पर और बुनियादी हकूक़ के तौर पर वो प्रिज़न में कभी मुअत्तल नहीं होते वो हकूक़। और यही इदराक करते हुए सुप्रीम कोर्ट ने अपने वाज़े तौर पर ऑर्डर में भी लिखा कि वी आर कॉन्शियस, उन्होंने ये लिखा और आर्टिकल 9 का हवाला दिया। कोई भी उज़्व अगर ज़िंदगी का, इंसान की ज़िंदगी के किसी उज़्व की अगर कमज़ोरी होती है तो वो इंसान की ज़िंदगी को इम्पैक्ट करती है। और जो इमरान खान साहब ने खदशात ज़ाहिर किए, उससे ज़्यादा कौम और हमारा जो है कारकुन वो जिस तरह सीमगी से गुज़र रहा है उसका ज़रा इहाता कीजिएगा। वो उन्होंने, खान साहब ने कहा मुझे टॉर्चर कर रहे हैं, और उन्होंने कहा मेरे ज़हन को सनसनाहट होती है, ह्यूमन कांटेक्ट ना होने की वजह से उनका ब्लड प्रेशर फ्लक्चुएट करता है और उनकी जो है हार्ट थ्रॉबिंग भी है। अब ज़रा अलमिया देखिएगा कि पिम्स का अपनी रिपोर्ट है कि जो CTD कहा गया था, CT स्कैन उनका कहा गया था हार्ट के लिए, वो मशीन ही सर से ख़राब है। डॉक्टर्स ने लिख के दिया बोर्ड ने कि ये टेस्ट करवाया जाए, लेकिन वो मशीन मुयस्सर नहीं थी। तो फिर आप जो है उनका सिर्फ अगर तो आंख रेटिना की हद तक आपने पिम्स में ले जाना मकसूद किया तो फिर ये हाई कोर्ट, सुप्रीम कोर्ट की ये अमलदारी नहीं है। ये तो आप पहले भी 6 मरतबा ले जा चुके हो पिम्स में, और पिम्स में ही फिर आपने ज़िद करके ले गए और सिर्फ आंख का ही दोबारा देखा, क्योंकि हार्ट का तो आपके पास CT स्कैन की मशीन ही आपके पास ख़राब थी। और अब प्राइम मिनिस्टर साहब ने अश्चोई करते हुए एक कमीशन बिठा दिया है कि जी वो उसके देखें कि कौन इसका ज़िम्मेवार है और उसकी जो है उसका इजाले की तरफ किया जाए। ओ भाई, हमने तो ये कहा ही नहीं है। सुप्रीम कोर्ट की रूह ऑर्डर की ये थी कि इन्हें शिफा इंटरनेशनल में ले जाया जाए। अब जितनी तज़हीक आमेज़ जो हुकूमती कारिंदे हैं वो इसकी तशरीह कर रहे हैं कि जी ये कानून से मावरा हो गया और जाने प्रिजन रूल से मावरा हो गया। ओ भाई, कानून और रूल्स जो हैं, ज़ाब्ते, ये आइन के ताबे होते हैं, और ये आइनी अख्तियारात जो है अगर आर्टिकल 9 का इस्तेमाल किया है सुप्रीम कोर्ट ने, तो ये वो सारी रिपोर्टों का इहाता करते हुए उन्होंने ये मुनासिब समझा कि ये शिफा इंटरनेशनल में ही इनको भेजा जाए। और देखिए, मजाक ये है कि उनके डॉक्टर जो था उसको अगवा करके उसको 5 घंटे शिफा इंटरनेशनल में हब्से बेजा में रखा गया। यूसुफ सुल्तान को, उनका फैसल सुल्तान को 5 घंटे वहाँ। ओ भाई, किस खाते में आपने, अगर इसका मतलब ये है कि वहाँ तक तो रसाई मुमकिन थी कि आप फैसल सुल्तान को आप वहाँ ले गए, तो कोई ऐसी ब्लॉकेड या कोई ऐसी बंदिश नहीं थी। अब आपका कहना कि वहाँ कोई लोग जो है जमघट था तो जाना मुमकिन नहीं था, तो आप कैसे लेकर गए फैसल सुल्तान को? और फिर फैसल सुल्तान को 5 घंटे आपने मुक़य्यद करके बिठाए रखा। किस कानून के तहत आपने बिठाए रखा? तो ये उनके डॉक्टर्स के साथ भी हैरेसमेंट की गई है, उसको भी हब्से बेजाब में रखा गया है, उसको भी एक किस्म का अगवा किया गया है। ये अगर रियासती इदारे इस तरह से करेंगे, और बहन को ले जाया गया आधी रात को, वो कहती है जंगल में लेकर आ गए हो, क्या? नहीं, जंगल नहीं है, ये पिम्स है। और फिर जो है जो आपकी मोबाइल की रोशनी में उनको ऊपर ले जाया गया और देखा तो एक कोने में इमरान खान साहब बैठे। ये खुदा का खौफ करें भाई, इंसानी कोई वो भी होती है, हमदर्दी भी होती है। और वो खान साहब कह रहे हैं ये मोरसी की तरह। मोरसी आपको पता ही है इजिप्शियन प्रेसिडेंट को किस तरीके से उसको आइसोलेशन में रख कर मारा गया। तो ये कौम के लिए अलमिया फ़िक्र है,
یہ لمحہ فکریہ ہے ساری قوم کے لیے، سارے ملک کے لیے، ساری عوام کے لیے کہ ایک وزیر اعظم صاحب کا کیا اس کو اس انداز سے آپ ٹارچر کر رہے ہو جیل میں کہ آپ کو جو ہے 10 مہینے کے بعد، وہ خان اس کو اپنی بہن کو پیار کرتا ہے اور کہتا ہے 10 مہینے کے بعد مجھے اپنی بہن سے ملاقات کرنے کی اجازت مل رہی ہے۔ تو اگر اس طرح سے آپ کسی کو بھی آئزولیشن میں رکھیں گے، سالیٹری کنفائنمنٹ میں رکھیں گے، یہ تو عمران خان ہے، ایک دلیر، میں سمجھتا ہوں ایک شیر ببر ہے جو کہ ابھی تک ماشاءاللہ اعصاب بھی اس کے جو ہے مضبوط ہیں، اور وہ قوم کی فکر میں وہ نہ تو جھک رہا ہے نہ ہی وہ جو ہے ٹوٹ رہا ہے، وہ پھر بھی مصمم ارادہ رکھتا ہے کہ عوام کو حقیقی آزادی دلا کے رہوں گا۔ لیکن اب عدلیہ کا کام ہے کہ اپنی ساکھ، اپنی عزت اگر انہوں نے بچانی ہے، جو بچ گئی ہے تھوڑی بہت، یہ میں نے کہا رجسٹرار صاحب بتا دیجئے گا، ہم نے تو ساری زندگی دیکھی ہے اس عدلیہ کے وقار کی خاطر، میں نے تو خون دیا، میرے ساتھیوں نے جو ہے جیلیں بھری، کوڑے کھائے، اپنا لاٹھیاں کھائیں، ہم نے قربانی دی عدالت کی، عدالت عظمیٰ کی عروج اور اس کے لیے۔ لیکن اگر آپ اپنی عزت کو نہیں بحال کروائیں گے تو بتائیے گا ساری قوم مایوسی اور سراسیمگی کے عالم میں ہے۔ اس لیے آپ مہربانی کریں، یہاں رات کے 12 بجے بھی عدالتیں لگائی گئیں، 12 بجے بھی لگائی گئیں، یہ صرف اس لیے کہ عمران خان ہے تو اس کے لیے آپ ہمیں یہ پروسیجر بتا رہے ہیں، ضابطے بتا رہے ہیں، تو اس لیے مہربانی کریں اس کو جو ہے نمبر بھی لگائیں اور ہماری جو ہے ارلی ہیئرنگ کی استدعا کر کے اس کو فوری جو ہے لگایا جائے، فکس کیا جائے۔ کہنے لگے رجسٹرار صاحب کہ ایک جج صاحب جو ہے وہ لاہور بیٹھے ہوئے ہیں، تو ہم نے کہا کہ لاہور بیٹھے ہوئے ہیں، جس طرح چیئرمین صاحب نے کہا وہ تو ویڈیو لنک سے بھی ہو سکتا ہے، لیکن کون سی ایسی بات ہے ان کی جگہ سبسٹیٹیوٹ کسی کو بھیج کر اور ایک دن کے لیے وہ یہاں تشریف لا سکتے ہیں اور بینچ بنائی جا سکتی ہے۔ اس لیے یہ کسی اور کے پاس بینچ پہ نہیں لگ سکتا، کیونکہ یہ پارٹ ہرڈ ہے۔ جب پارٹ ہرڈ کوئی کیس جو ہے سپریم کورٹ لکھ دے کہ یہ پارٹ ہرڈ ہے تو پھر اسی بینچ کے پاس لگنا اس کا لازم اور واجب ہوتا ہے۔ سو اس لیے جس بینچ نے فیصلہ کیا ہے، جنہوں نے یہ حکم دیا ہے، یہ انہی پر جو ہے لازم ہے کہ اس کی جو ہے عملداری کو یقینی بنائیں۔ اور اگر یوسف رضا گیلانی کو اگر وزارت عظمیٰ سے سبکدوش کیا جا سکتا ہے صرف 5 سیکنڈ کی سزا کے لیے، اس وقت تو ہم عدالت میں موجود تھے، ہم جو مرضی چیختے چلاتے رہے، اعتزاز احسن بھی موجود تھا، وہ بھی سارا تھا، اور ہم سارے کرتے رہے، لیکن اٹھ کے چلے گئے اور اس کے بعد اس کو جو ہے وزیر اعظم کو نااہل قرار دے دیا اس بنا پر کہ اس نے توہین کی ہے عدالت کی۔ اور حالانکہ وزیر اعظم نے لا منسٹری کی ایڈوائس پر کیا تھا، لیکن سپریم کورٹ نے کہا کہ چونکہ اس کی پرائم رسپانسبلٹی جو ہے یہ پرائم منسٹر پر آتی ہے، ایگزیکٹو کا ہیڈ چونکہ پرائم منسٹر ہوتا ہے، لہذا ذمہ داری پرائم منسٹر پر ہوتی ہے، اگر اس کا کوئی سبسروینٹ ادارہ بھی کرتا ہے تو پرائم منسٹر ڈسکوالیفائی کیا گیا تھا۔ سو اس لیے ہم نے اس کو بنایا ہے فریق۔ اب یہ ہم استدعا کی ہے سپریم کورٹ سے کہ اس کی سماعت فوری کی جائے، کیونکہ یہ تو ایک ایسا مسئلہ ہے جو سپریم کورٹ جانے اور کنٹیمنر جانے، ہمیں جو ہے عمران خان کی صحت اور ان کی زندگی، اس پر کوئی کمپرومائز نہیں ہو سکتا ہے، وہ ہماری ریڈ لائن ہے اور پاکستان کے عوام کی بھی ریڈ لائن ہے۔ کھوسا صاحب یہ بتائیں کہ آپ نے وزیر داخلہ محسن نقوی کو کلین چٹ کیوں دی ہے؟ نہیں، کلین چٹ کسی نے نہیں دی ہے، اگر ان کا دخل عمل ہوگا تو بھی یہ کنٹیمپٹ، دیکھیں یہ انفارمیشن ہوتی ہے، ہم نے ان کو انفارمیشن دی ہے، اور اگر آیا کہ انٹیریئر منسٹر ہی کیپٹل ٹیریٹری کا ہیڈ ایگزیکٹو ہوتا ہے تو یقیناً وہ بھی ان کو طلب کیا جائے گا اور وہ سپریم کورٹ کو پورا اختیار ہے۔ کمشنر کے اندر نہیں ہوتے صاحب، یہ بتائیں کہ آپ کی ایک ملاقات کے حوالے سے بات چل رہی ہے کہ اس سپریم کورٹ کے حکم سے پہلے محسن نقوی صاحب سے آپ کی کوئی ملاقات